अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाज़रीन, ये वीडियो मुलाहिज़ा फरमाएं, उसके बाद बात करते हैं कि आज से ये कपड़े पहनने का मकसद जो है, जो मैंने अपने मियाँ साहब के कपड़े पहने इसलिए पहने कि मैं आप सबको ये बता सकूं कि आज से मिसेस एजाज खान जो बनी है ये बहुत स्ट्रॉन्ग हो गई है। जी, आपने वीडियो मुलाहिज़ा फरमाई। ये जो मोहतरमा हैं, इनका नाम फ़िज़ा अली ख़ान है और इनसे हर कोई वाकिफ़ है कि आए रोज़ ये मीडिया के ऊपर कोई ना कोई ड्रामा क्रिएट करती हैं और जिससे ये ख़बरों में रहती हैं और इनको शोहरत मिलती है, TRP मिलता है, इनकी रेटिंग बढ़ती है और इनका प्रोग्राम मकबूल होता है। गुज़िश्ता चंद दिनों पहले डॉक्टर नबी अली ख़ान के साथ इसने काफ़ी ड्रामा क्रिएट किया और इससे इसको काफ़ी पॉपुलैरिटी भी मिली। तो इन लोगों को पैसे से है, पॉपुलैरिटी से है, इज़्ज़त आनी जानी चीज़ है। तो अभी हाल ही में इनका जो आपने वीडियो देखी, इसमें अपने नई नई इनकी शादी हुई है, तीसरी शादी हुई है और ये अपने शोहर का लिबास पहन के आ गई हैं। और किस लिए जी? ताकि मुझे एहसास हो कि वो मेरे साथ हैं, वो सो रहे थे, मैं उनको एहसास दिलाने के लिए उनका लिबास पहन के आ गई हूँ। और ये मोहब्बत का ऐसे इजहार करिए जैसे पता नहीं क्या। इनको मोहब्बत का इजहार भी ऐसे करते हैं, फिर टूटते हुए भी ऐसे टूटते हैं। ये हद से ज्यादा मोहब्बत का एक दफा इजहार किया और उसके बाद फिर इसी मीडिया पर, इसी प्लेटफॉर्म पे आके अपने शोहर के कीड़े निकाल रही होती हैं। तो खैर, एक बैलेंस रहना ये भी शरीयत ने हमें सिखाया है। और मेरा पब्लिक, मैं औरतों के लिए, मेरी खवातीन के लिए मैसेज है कि इन जैसी औरतों को कभी भी कॉपी ना किया करें, बल्कि इनको देखा ही ना करें। ये ड्रामे के लिए आती हैं और इनका मकसद भी ड्रामा है। इनकी रियल लाइफ भी ड्रामा होती है और इनकी रियल लाइफ भी ड्रामा ही होती है और उनका मकसद ड्रामा और पैसे होते हैं। और आम जो हमारी माएँ बहनें हैं, उनका मकसद होता है घर चलाना। इनको देख के अब घर नहीं चला सकते। ये सोशल मीडिया पे मर्दनुमा औरतें और औरतनुमा मर्द होते हैं। जो हमारे मर्द हैं मीडिया के ऊपर, मेन स्ट्रीम मीडिया पे, वो जनाना है। वो कोशिश कर रहे हैं कि मर्दों को जनाना बनाए। और जो औरतें हैं मीडिया पर, उनकी कोशिश ये है कि वो औरतों को मर्दाना बनाएं। और यही हमारा जो है वो मिक्स चल रहा है। हमारे मर्दानों में से जो जनाने हैं, जैसे उमर आदिल का मैंने जिक्र किया कि वो मर्द नुमा जनाना है, और जो जनानी है मर्दाना में, उनमें से एक फ़िज़ा अली है जिसको मर्द बनने का बड़ा शौक है। तो बार के इनकी जिंदगी अपनाने वाली नहीं होती। इनसे बचना चाहिए, इनके तौर तरीकों से बचना चाहिए अगर किसी ने अपना घर चलाना है। क्योंकि हमें शरीयत को देखना है। शरीयत ने हमें जब बता दिया है कि औरत की जिंदगी मुख्तलिफ है, मर्द की जिंदगी मुख्तलिफ है। औरत के तौर अतवार, रहने सहने, पसंद नापसंद, उनकी फिजिक, उनकी अपीयरेंस, उसका हर मामला जो अलग है और औरत का अलग है, मर्द का अलग है। तो हमें मर्द को औरत बनने की जरूरत नहीं है और औरत को मर्द बनने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पे तो सिर्फ लिबास की हद तक है। जिन मगरबियन को ये, जो वेस्टर्न को ये कॉपी करते हैं, वहां पे तो अपने जेंडर चेंज करवा रहे हैं। वो जुनून सवार है वहां के मर्दों को औरत बनने का, औरत को मर्द बनने का। वहां पे तो जुनून सवार है कि वो बाकायदा फिजिकली चेंज हो रहे हैं। यहाँ पे अभी हमारे ये लिबरल नए नए हैं, तो ये लिबास वगैरह जो जनाने हैं वो मर्दाना पहन लेते हैं, जो मर्द हैं वो जनाना पहन लेते हैं। अभी ये इससे उसमें हैं, जुनून में। तो बार के हमें इन्हें कॉपी नहीं करना, हमें शरीयत को देखना है कि हमें हमारी शरीयत क्या कहती है और अल्लाह के पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम क्या फरमाते हैं। हमारे लिए मकसद हमारे प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलाम की तालीमात है। अल्लाह के पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम ने मर्दों को औरतों की मुशाबत से मना किया है और औरतों को मर्दों की मुशाबत से मना फरमाया है। और बल्कि सैयदना इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु की रिवायत है कि लाना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-मुतशब्बिहीन मिनर रिजाल बिन निसा वल मुतशब्बिहात मिनन निसा बिर रिजाल। अल्लाह के पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम ने उन मर्दों पर लानत फरमाई है जो औरतों की मुशाबहत इख्तियार करते हैं, और उन औरतों पर लानत फरमाई है जो मर्दों की मुशाबहत इख्तियार फरमाते हैं। और ये मर्द का लिबास पहनना क्या औरत की, मर्द की मुशाबहत नहीं है। और बल्कि हजरत अबू मुलैका फरमाते हैं, सईदा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से पूछा गया कि एक औरत मर्दों वाला जूता पहनती है, तो सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला क्या फरमाया कि अल्लाह के पाक पैगंबर अलैहिस्सलाम ने मर्दानापन इख्तियार औरत करने वाली, औरत पर जो है वो इख्तियार करने वाली औरत पर लानत फरमाई है जूता पहनने पर। तो औरत मर्द का लिबास ना पहने, मर्द औरत का लिबास ना पहने, मर्द औरत का जूता ना पहने, औरत मर्द का जूता ना पहने, हमारी शरीयत की तालीम है। आजकल हम मिक्स बने हुए हैं। औरतें बाल कटवा रही हैं, मर्दों ने औरतों की तरह चुटियां बांधी हुई हैं और जनाब कैचर लगाए हुए हैं और मेकअप कर रहे हैं, अपने आईलाइनर लगवा रहे हैं और पता नहीं क्या क्या कड़े पहन रहे हैं, चूड़ियां पहन रहे हैं, ब्रेसलेट पहन रहे हैं और ऐसी ऐसी जो है वो पतली कमर बना रहे हैं। जनाने शौक मर्दों के, जिससे सराहतन मना है। औरतों और मर्दों के तो बचपन से लेकर कफन के लिबास तक सारे मुख्तलिफ हैं, सारे मुख्तलिफ हैं।
تو اس لیے مردوں کو عورتوں جیسا لباس، شوخ لباس، بھڑکیلے لباس پہننا یہ منع ہے، اور عورتوں کے مردوں جیسے لباس پہننے منع ہے۔ ہر کوئی اپنی جو ہے وہ ڈومین میں رہے، ہر کوئی اپنی حد میں رہے، ہر کوئی اپنی صنف میں رہے، ہمیں یہ شریعت کی تعلیم ہے اور اسی میں خیر ہے۔ آج کل عظیم مزاج ہیں، وہ جو گرل فرینڈ اور بوائے فرینڈ کا لفظ تھا وہی ہماری عورتوں نے پکڑا ہوا ہے۔ پہلے ہم سنتے تھے عورت جو ہے وہ اپنی دوست کے لیے سہیلی کا لفظ بولتی تھی، آج یار یار ہو گیا، لڑکا بھی یار لڑکی بھی یار، اور وہ سہیلی کا لفظ ختم ہو گیا، فرق ہی ختم کر رہے ہیں۔ یہ گرل فرینڈ بوائے فرینڈ سے لفظ آیا ہے کہ دونوں فرینڈ ہی ہیں، ایک لڑکی ایک لڑکا ہے، دونوں دوست ہیں۔ حالانکہ پہلے ہم سنتے تھے عورت کہتی تھی ہماری سہیلی اور مرد کہتے تھے ہمارا دوست، اب وہ ختم ہو گیا۔ تو یہ کلچر ہمارے اندر جو ہے وہ بھرا جا رہا ہے اور اس کو پروموٹ کیا جا رہا ہے ٹی وی کے ذریعے سے، ان ایکٹروں کے ذریعے سے، ان ڈرامہ بازوں کے ذریعے سے۔ ہمیں اس کلچر سے بچنا ہے اگر ہم نے اپنی فیملی لائف کو بچانا ہے، تو اس لیے ہمیں اپنے جو طور اطوار ہیں انہی کو اپنانا ہے۔ اور اللہ کے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی دوسری روایت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ ہے کہ لعن النبی صلی اللہ علیہ وسلم المخنثین من الرجال والمترجلات من النساء وقال اخرجوهم من بیوتکم، کہ پیارے پیغمبر علیہ السلام نے مخنث مردوں پر اور اسی طرح مرد بننے والی عورتوں پر بھی لعنت فرمائی ہے، اور فرمایا ان کو گھروں سے نکال دو۔ یہ کیسے مرد ہیں، چھچورے مرد جنہوں نے جو ہے زنانہ فزیک اپنائی ہوئی ہے، اور ایسے زنانیوں کی طرح بولنا، زنانیوں کی طرح چلنا، زنانیوں کی طرح اشارے کرنا، زنانیوں کی طرح سٹائل لگانا، زنانیوں کی طرح جو میک اپ کرنا، یہ اللہ کے پاک پیغمبر علیہ السلام نے پسند نہیں فرمایا۔ تو اس لیے وہ صنف الگ ہے، یہ صنف الگ ہے۔ اور اسی طرح ایک اور روایت میں اللہ کے پاک پیغمبر علیہ السلام نے یہاں تک فرمایا کہ وہ عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ لیس منا من تشبہ بالرجال من النساء ولا من تشبہ من النساء من الرجال، کہ ہم میں سے ہی نہیں ہے وہ مرد جو عورتوں کی مشابہت اختیار کرتا ہے اور وہ عورتیں جو مردوں کی مشابہت اختیار کرتی ہیں۔ تو اس لیے ہمیں ہمارے یہ کلچر اس کی اجازت نہیں دیتا۔ ہمارا مشرقی جو کلچر ہے اس کو ختم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ آئے روز یہ شتونگڑے آ جاتے ہیں ٹی ویوں پر اور آ کے ڈرامہ دی، میں تو اپنے عورت کے اپنے خامند کی محبت میں اس کا لباس پہنے ہوں، محبت دکھا، تو نے پہلے بھی 3 مردوں کو محبت ایسی دکھائی ہے۔ لوگوں کا، ہماری بچیوں کا دماغ کیوں خراب کر رہی ہو، ان کے گھر کیوں اجاڑ رہی ہو؟ اگر اتنی محبت ہی تو شوہر کو پکڑ کے ساتھ لے آتے، اتنا یہاں پہ آ کے ڈرامہ کریٹ کرنے کی کیا ضرورت تھی، اتنی محبت دکھانے کی؟ اور یہی محبت کا تم نے جو ہے وہ دلیا بنا کے 4 دن کے بعد پھر رونا شروع کر دینا ہے، جس طرح تم نے نبی علی خان کے شوہر کی جو ہے وہ درگت بنوائی تھی اور جناب ڈرامہ کریٹ کیا تھا اور ایک عجیب، تو اسی طرح یہ تو تمہاری عادت ہے۔ تو کوشش کریں ہمارے ایسے زنانہ مردوں سے اور مردانہ عورتوں سے بچ کے رہیں، ان کی باتوں میں نہ آئیں۔ ان کی ذمہ داری لگی ہوئی ہے، ان کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے کہ معاشرے کو، کلچر کو، مشرقی روایات کو، مشرقی اقدار کو مسخ کرو، ملیا میٹ کرو، ان کو تباہ کرو۔ لباس زنانے پہنو اور اپنی چال ڈھال زنانی بناؤ، جب اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا کہ تم اپنی تخلیق کو نہ تبدیل کرو۔ مرد کے لیے داڑھی مڈوانا کیوں حرام ہے؟ کہ یہ اس کی تخلیق ہے، مردانہ نشانی ہے اس کی، اس کو اپنی فزیک چینج کرنا، اپنی جو ہے وہ شکل چینج کرنا حرام ہے، عورتوں جیسا بننا ہے اس کو حرام ہے۔ اسی طرح سے جنت میں داخلے پر پابندی کی روایت ہے، سیدنا عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ سے روایت ہے کہ اللہ کے پاک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا 3 قسم کے آدمی کبھی جنت میں داخل نہیں ہوں گے۔ نمبر 1 دیوس، نمبر 2 عورتوں میں سے مردوں کی مشابہت اختیار کرے، نمبر 3 بوڑھا شرابی۔ صحابہ نے عرض کیا رسول اللہ بوڑھا شرابی تو معلوم ہے، یہ دیوس کون ہے؟ آپ نے ارشاد فرمایا کہ جس کی بیوی کے پاس غیر محرم آئے اور وہ غیرت محسوس نہ کرے۔ پھر صحابہ نے عرض کیا رسول اللہ عورتوں میں سے مرد بننے والی عورت کون سی ہے؟ فرمایا جو مردوں کی مشابہت اختیار کرے۔ اب یہ دیکھ لیں 3 عورتوں کے بارے میں فرمایا جنت میں داخل نہیں ہوگی، ان میں سے کون ہے؟ جو مردوں کی مشابہت اختیار کرنے والی ہے۔ تو بار کے اسی طرح بہت ساری روایات ہیں، تو عورت بن کے رہے اور مرد بن کے رہے۔ ہر ایک کی اللہ نے حدود متعین کی ہیں، احکامات متعین کی ہیں، ہر ایک کی عبادات، احکامات، حدود متعین ہیں، ہر ایک کی نماز الگ ہے، ہر ایک کا جو ہے وہ طریقہ عبادت مختلف ہے، ہر ایک کے حج کے طریقے مختلف ہیں۔ لہٰذا یہی گزارش ہے تمام مردوں عورت سے کہ جو مرد ہیں مرد بن کے رہیں، جو عورت ہیں عورتیں بن کے رہیں، اپنے ڈومین میں رہیں، اسی میں عافیت اور خیر ہے۔ آخر میں یہی کہوں گا وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا، کارواں کا دل سے